बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। निसार नॉलेज टीवी को सुनने और देखने वाले तमाम सामीन और नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर किया करें और हमें कमेंट में अपनी राय ज़रूर दिया करें। बहुत शुक्रिया। दोस्तों, अल्लाह ताला ने सूरत आल इमरान आयत नंबर 103 में फरमाया है, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो, मजबूती से पकड़ लो। अल्लाह की रस्सी यानी कुरान पाक को। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हमें ये इत्तेहाद का, इत्तफाक का हुक्म दिया कि एक ही ऐसी रस्सी है जिसको पकड़कर हम मुत्तहिद हो सकते हैं, हम एक जमीयत बन सकते हैं, हम एक कौम बन सकते हैं। लेकिन आज हमारा हाल ये है कि हम फिरकों में बटे हुए हैं, हम तफरकाबाजी में बटे हुए हैं। जब कब्र में सवाल किया जाता है माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है, तो वहां पर क्या जवाब होता है? एक मोमिन क्या जवाब देता है? वो जवाब देता है कि दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। वो नहीं कहता कि मैं बरेलवी हूँ, मैं देवबंदी हूँ, मेरा मसलक अहले हदीस है, मेरा मजहब शिया है। वो नहीं कहता, वो कहता है दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। तो दोस्तों, अगर कब्र के अंदर हमारा दीन इस्लाम है तो कब्र के बाहर भी हमारा दीन इस्लाम होना चाहिए। यहाँ पर हम क्यों आपस में फिरकों में बटे हुए हैं? आप अहले हदीस हो क्योंकि आप अहले हदीस के घर पैदा हुए। आप देवबंदी हो क्योंकि जब आपने आंख खोली तो आपके आबा अजदाद ने आपको देवबंदियत वाला दर्स दिया। आप बरेलवी हो क्योंकि जब आपने जन्म लिया तो आपके घर में मिलाद हो रहा था। आप शिया हो क्योंकि जब आप पैदा हुए तो आपके घर में शोहदा करबला का, पंजतन पाक का, 12 इमामों का जिक्र हो रहा था। हमारे आबा अजदाद ने हमें जो दीन दिया, हम उस दीन की पैरवी कर रहे हैं। हमारा दीन, हमारा मसलक, हमारा अकीदा वही है जो हमारे आबा अजदाद का था। तो अगर हमें हमारे आबा अजदाद प्यारे हैं, हमें उनका अकीदा प्यारा है, तो जो हमारा हरीफ है उसको क्यों ना हो, उसको भी तो अपने आबा अजदाद प्यारे हैं। तो फिर ऐसा क्यों है कि हम जन्नती ठहरे, बाकी सब गुमराह ठहरे? तो जन्नत के तमाम कॉपीराइट्स, तमाम कब्जे हमारे नाम क्यों लग गए, दूसरे काफिर और गुस्ताख क्यों बन गए? ऐसा क्यों है? अगर आपको अपने आबा अजदाद के अकीदे पर, अपने आबा अजदाद के दीन पर, मजहब पर, मसलक पर मुतमईन है, इत्मीनान है, तो आपके हरीफ को भी होना चाहिए, उसको भी अपने आबा अजदाद वैसे ही प्यारे हैं। लेकिन सच तो ये है कि हम उस दीन की पैरवी कर रहे हैं जो हमें हमारे आबा अजदाद ने दिया। जरा दिल पर हाथ रख कर बताएं, आपका जो अकीदा है, आपका जो मसलक है, आपका जो मजहब है, उसको समझने में आपकी अकल का, आपके शऊर का, आपके अदराक का कितना अमल दखल है? आपका कितना कमाल है इस अकीदे को हासिल करने में? क्या आपने कभी खुद पढ़कर हासिल किया इसको? क्या आपने कभी खुद समझ कर लिया इसको? या आपने अपने बड़ों से सीखा, या आपने अपने घर वालों से सीखा, अपने मस्जिद के इमाम से सीखा? कितना कमाल हासिल है आपको अपने अकीदे को तामीर करने में? तो ये कड़वी हकीकत है कि हम बगैर समझे, हम बगैर तहकीक किए अपने आबा अजदाद के दीन पर चल रहे हैं। तो कभी जहमत कीजिएगा, कभी वक्त निकालिएगा, अपने आप को वक्त दीजिए कि इस कुरान हमीद से, इस कुरान मजीद से, फुरकान हमीद से अपने दीन को तलाश कीजिएगा, अपने अकीदे को तलाश कीजिएगा, अपने मजहब को तलाश कीजिएगा। ये कुरान हमें दीन सिखाता है। कौन सा दीन सिखाता है? जो हर मुसलमान का दीन होता है, दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। लेकिन हमारे ये साजिश की गई है, हमें इस चक्कर में डाल दिया गया है कि बगैर समझे, बगैर गौर फिक्र किए, बार बार सिर्फ अल्फाज को दोहरा देने से हम बायसे अजर सवाब के मुस्तहिक हो जाते हैं। हमें हमारा ऐन मकसूद ये बना दिया गया है कि बार बार इसको दोहराते रहें, बार बार अल्फाज को दोहराते रहें, कुरान के ख़त्म करते रहें, कुरान के दौर मुकम्मल करते रहें। यही हमारा काम रह गया है। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। आप बताएं मुझे, दुनिया में और कोई किताब ऐसी है कि जिसके बारे में आपका ये रवैया हो कि आप उसको बगैर समझे पढ़ के रख देते हो? आपको जुबान नहीं आती, आप वो किताब ही नहीं पढ़ते।
کیونکہ آپ کو سمجھ ہی نہیں آتی، آپ چھوڑ دیتے ہو۔ اچھا، آپ کو مشکل لگتی ہے، آپ کو پڑھنے میں مشکل ہوتی ہے، آپ ایک صفحہ پڑھتے ہو، 2 صفحے پڑھتے ہو، رکھ دیتے ہو کہ جی مشکل زبان ہے، سمجھ نہیں آ رہی، تو آپ نہیں پڑھتے کتاب۔ تو قرآن کو ہم بار بار پڑھتے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں، لیکن بغیر سمجھ کے پڑھتے ہیں، کیوں؟ اس کتاب کے ساتھ یہ رویہ کیوں ہے؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ ایک ایسی کتاب ہے، اس میں تو کوئی شک والی بات ہی نہیں ہے، تو ہم اس کو کیوں نہیں سمجھتے؟ اللہ تعالیٰ نے جو سورۃ القمر میں ہمیں بار بار پکار دی ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، ہم نے اس کتاب کو سمجھنے کے لیے آسان بنا دیا ہے، تم میں سے ہے کوئی جو اس پر غور و فکر کرے، کوئی تدبر کرے؟ ہم اس پکار کا جواب کیوں نہیں دیتے؟ ہم کیوں غور و فکر نہیں کرتے؟ اس قرآن میں 756 آیات اللہ نے نازل کی ہیں کہ اس پہ غور و فکر کریں، اس میں نشانیاں ہیں، ان نشانیوں پر غور کریں۔ تو یہ کتاب ہدایت ہے، اس کتاب میں ضابطہ حیات ہے، اس کتاب میں نقشے ہیں، آپ نے ادھر جانا ہے، آپ نے ادھر جانا ہے، کہاں سے رائٹ ٹرن لینا ہے، کہاں سے لیفٹ ٹرن لینا ہے، کہاں سے بائیں ہاتھ مڑنا ہے، کہاں سے دائیں ہاتھ جانا ہے، کون سا رستہ کس منزل کی طرف جاتا ہے، آپ کی کون سی منزل ہونی چاہیے، آپ نے کون ہے، کہاں سے آئے ہیں، آپ کی منزل کیا ہے، آپ نے کس طرف جانا ہے، یہ کتاب ہمیں بتاتی ہے۔ اس کتاب کو پڑھیں تو سمجھ کر پڑھیں، ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں، اس قرآن کی تعلیمات پر غور و فکر کریں۔ ڈاکٹر اسرار احمد رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اسلام میں کوئی بھی مولوی پروفیشن نہیں ہے، مولوی پروفیشن نام کی اسلام میں کوئی چیز نہیں ہے، ہر مسلمان کو مولوی ہونا چاہیے، کہ ہر مسلمان کو اس قابل ہونا چاہیے کہ اگر اس کے باپ کا جنازہ ہے تو بیٹا خود پڑھائے، اگر اس کی بیٹی کا نکاح ہے تو وہ باپ خود پڑھائے۔ ایک باپ کے دل سے اپنی بیٹی کے لیے، ایک بیٹے کے دل سے اپنے باپ کے لیے جو دعا نکلتی ہے، اس کی جو تاثیر ہے، وہ کسی بڑے سے بڑے عالم دین کے دل سے نہیں نکل سکتی۔ جذبات کا فرق ہوتا ہے، الفت ہوتی ہے، انسیت ہوتی ہے۔ تو ہر ڈاکٹر اسرار احمد کہتے ہیں کہ ہر بندے کو مولوی ہونا چاہیے، مطلب ہر بندے کو قرآن کا علم ہونا چاہیے کہ قرآن ہمیں کیا کہتا ہے، قرآن ہم سے کیا مطالبہ کرتا ہے۔ قرآن صرف دم کرنے کے لیے نہیں آیا، قرآن صرف طاقوں میں سجانے کے لیے نہیں آیا، قرآن صرف ختم پڑھانے کے لیے نہیں آیا، قرآن آیا ہے اپنی زندگیوں کو سنوارنے کے لیے، قرآن آیا ہے اس کی تعلیمات کو ہماری زندگیوں میں ڈھالنے کے لیے، ہماری زندگیوں کو قرآن کے مطالبے کے مطابق، قرآن کی تعلیمات کے مطابق، قرآن کے سانچے میں ڈھالنے کے لیے اللہ نے قرآن نازل کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو سمجھنے کے لیے نازل کیا ہے۔ لعلکم تعقلون، سورۃ یوسف آیت نمبر 3، تاکہ تم سمجھ سکو، لعلکم تعقلون، تاکہ تم سمجھ سکو، عقل سے سیکھ سکو۔ تو دوستو، قرآن کو سمجھ کر پڑھیں۔ قبر میں جب سوال پوچھے جائیں گے، من ربو کا، ما دینو کا، من نبیو کا، تو اس کے بعد جب سوالوں کے جواب ایک مومن دے دے گا فرشتوں کو، تو پھر فرشتے اس سے پوچھیں گے کہ تجھے ان سوالوں کے جواب کیسے پتہ ہے؟ تو وہ جواب دے گا مومن، قرأت کتاب اللہ فآمنت بہ وصدقت، میں نے اس کتاب کو پڑھا تھا، میں نے اللہ کی کتاب کو پڑھا تھا، میں اس پر ایمان لایا تھا اور میں نے اس کی تصدیق کی تھی۔ تو اگر ہم بھی قرآن کو پڑھیں گے، سمجھیں گے، اس پر ایمان لائیں گے، اس کی تصدیق کریں گے عملاً، تو انشاءاللہ ہماری زندگیاں آسان ہو جائیں گی۔ اور جس دن آپ قرآن سمجھ جائیں گے، اس دن نہ آپ کا کوئی فرقہ ہوگا، نہ آپ کا کوئی مسلک ہوگا۔ اگر قرآن کو سمجھ کر پڑھا گیا ہوتا تو نہ ہی سرمایہ داری باقی رہتی، نہ ہی مذہبی پیشوائی باقی رہتی۔ تو قرآن کو سمجھ کر پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔